बहुत देर से प्रतीक्षा कर रहे थे। हमारे गेस्ट ऑफ ऑनर, आज के सम्मानित अतिथि, अंतर्राष्ट्रीय ख्याति प्राप्त शायर जनाब फरहत शहजाद साहब की, वो हमारे बीच आ पहुँचे हैं। मैं उनको मंच पर आमंत्रित कर रही हूँ। कृपया आएं, मंच पर अपना स्थान ग्रहण करें। डॉक्टर जी.एस. भूगल से अनुरोध करती हूँ कि वो कृपया उन्हें अनुरक्षित कर, एस्कॉर्ट करके मंच तक लेकर आएं। करतल ध्वनि से स्वागत करें जनाब फरहत शहजाद साहब का। आपका आज के कार्यक्रम में बहुत बहुत स्वागत है। मैं अनुरोध करती हूँ जैस्मीन भूगल आए और पुष्पगुच्छ के द्वारा जनाब फरहत शहजाद साहब का स्वागत करें। कोंपलें फिर फूट आई शाख पर कहना उसे, कोंपलें फिर फूट आई शाख पर कहना उसे, वो न समझा है न समझेगा मगर कहना उसे। हमारा सौभाग्य है कि इस खूबसूरत गज़ल को अपनी कलम से पिरोने वाले मशहूर शायर, जिनकी शायरी को मेहंदी हसन की मखमली आवाज़ में सुनते गुनगुनाते हुए हम बड़े हुए हैं, शायरी के सिरमौर जनाब फरहत शहजाद साहब हमारे आज के बुक लॉन्च फंक्शन, पुस्तक लोकार्पण समारोह में हमारे सम्मानित अतिथि हैं। आपका जन्म पाकिस्तान के डेरा गाजी खान में हुआ और आपके ही शब्दों में कहूँ तो आपने एक अनकन्वेंशनल, अपारंपरिक जीवन जिया है। आपने अमेरिका में डोनट्स बेचे, एक पायलट का लाइसेंस भी लिया। आपने इंटरनेशनल बिजनेस फाइनेंस में MBA किया। अमेरिका पहुंचने से पहले ही आपने उर्दू और अंग्रेजी साहित्य में कराची यूनिवर्सिटी से मास्टर्स डिग्री हासिल की। और यह सब इसलिए फरहत साहब का शायरी के साथ जो एक रिश्ता है, जो बन गया था, वो बस जारी है। वो कहते हैं कविता एक जुनून है, कविता एक जुनून है, एक शौक है, और वो आपसे पूर्ण समर्पण, निष्ठा, डेडिकेशन मांगती है, पूरा जुड़ाव मांगती है। यह कभी भी जीवन चलाने की आपकी ज़रूरतों के अधीन सबसर्विएंट नहीं हो सकती। खुद को इस पूरी दुनिया का बाशिंदा कहने वाले फरहत साहब सरहदों की कृत्रिम सीमाओं, आर्टिफिशियल बाउंड्रीज में नहीं रखते, जो कि दो देशों के लोगों को बांट कर रख देती हैं। आपने अपनी शायरी से दोनों देशों के लोगों के दिलों को जोड़ने का काम किया है। 1983 में आपकी एक एल्बम कहना उसे आई, जिसमें जो गज़लें थीं वो मखमली आवाज़ मेहंदी हसन की उसमें गाई गई। इस एल्बम के साथ ही आप शायरी की दुनिया का एक चमकता सितारा बन गए। मेहंदी हसन साहब की आवाज़ आपकी गज़लों के साथ 3 एक्सक्लूसिव एल्बम्स में आई। 1979 में मेहंदी हसन साहब से जो रिश्ता आपका शुरू हुआ, वह मेहंदी हसन साहब की अंतिम सांस तक चलता रहा। आपकी गज़ल, आपकी शायरी को लगभग हर बड़े गायक ने अपनी आवाज़ दी है। मेहंदी हसन, जगजीत सिंह, गुलाम अली, आबिदा परवीन, हरिहरन जैसे गज़ल के उस्तादों ने अपनी आवाज़ में आपकी शायरी को ढाला है। 1910 में स्वर कोकिला लता मंगेशकर ने भी अपनी एल्बम सादगी में आपकी गज़ल तेरा मिलना बहुत अच्छे लगे है को गाया। मेहंदी हसन साहब ने लता जी के साथ इस गज़ल को गाया है। उर्दू शायरी में आपकी 7 किताबें अब तक प्रकाशित हुई हैं और 5 किताबें देवनागरी में प्रकाशित होने वाली हैं, और ये हमारे लिए बहुत अच्छी सूचना है कि कम से कम देवनागरी में हम उनकी शायरी को पढ़ सकते हैं। उसके तुरंत बाद, एकदम बाद, उनकी नज़्म का एक संकलन भी देवनागरी में आ रहा है। उर्दू शायरी के कदरदानों को इसका बेसब्री से इंतज़ार रहेगा। हमारा सौभाग्य है कि आज की एक जो खूबसूरत नज़्म थी, ख्वाबों को वीज़ा नहीं लगता, जो कि कलर्स ऑफ रिफ्यूज में हमारी कविताओं का हिस्सा है, आज उसी बुक के लोकार्पण में आप हमारे बीच में उपस्थित हैं। ये हमारा परम सौभाग्य है।
समारोह का हर दिल आपकी शायरी सुनने के लिए बेताब है। शायरी की दुनिया के बड़े नामों में से एक जनाब फरहत शहजाद साहब को मैं आमंत्रित कर रही हूँ मंच पर। शुक्रिया। सबसे पहले तो मैं आप तमाम ख़वातीन हज़रात से माफ़ी चाहता हूँ कि चूँकि ये मेरा अपना ही देश, अपना ही वतन, अपना ही मुल्क रहा है, लेकिन यहाँ के रास्ते अभी तक मेरे लिए अजनबी हैं। और जो आज हमारा रहनुमा था, मुझे उससे मिलने के बाद बड़ी खुशी हुई कि अगर वो भटक सकता है तो मेरे भटकने में तो किसी को कुछ एतराज़ होना ही नहीं चाहिए। मैं रिंकी गिल के साथ यहाँ आने की कोशिश करता रहा काफ़ी देर तक और फाइनली इसमें कामयाबी हमें ज़रा ताख़ीर से मिली, लेकिन मिल ज़रूर गई। आपका बहुत शुक्रगुज़ार हूँ कि आपने मुझे यहाँ पे आने का मौका दिया और अच्छी बातें सुनने का और दूसरी चीज़ें। नाम के हवाले से कन्फ्यूजन जो थोड़ा सा है वो क्लियर कर दूँ कि मेरा नाम फरहत शहजाद है। ख़ास तौर पे ये इसलिए ज़रूरी है कि मेरे ही दौर में मेरे नाम के आसपास काफ़ी सारे शुरा हैं। अभी मेरे सीनियर शायर शहजाद अहमद साहब का इंतकाल हो गया, लेकिन ही वॉज वेरी सीनियर टू मी और काफ़ी क्रेडिट्स हमारे मिक्स हो जाया करते थे और हमारे दिल्ली के और भी कुछ शुरा हैं जिनका नाम मेरे आसपास रहता है। तो मुझे मेरी खुशकिस्मती है कि उनके नाम की खुशबू, उनके नाम की जो एक सादत है वो मेरे साथ साथ चलती है। मुझे इसमें बिल्कुल भी एतराज़ नहीं या दुख नहीं होता अगर नाम मिक्स हो जाए। हाँ, ये ज़रूर है कि जब अमेरिका में कभी कोई प्रोग्राम होता है और मेरी पहली ससुराल यानी गुजरात की तरफ से कुछ लोग मुझे बुलाते हैं तो मुझे काफ़ी देर तक ये सोचना पड़ता है कि ये मुझे बुला रहे हैं या किसी और को बुला रहे हैं। नाम फरहत शहजाद है और जिस तरीके से इसको प्रोनाउंस किया जाता है वो बस मैं जानता हूँ, मेरा दिल जानता है। ये जो एफर्ट है मेरे लिए ये बिल्कुल नई है। मुझे अभी पता लगा दरअसल कि ये क्या एफर्ट है, क्यों की जा रही है। और जब मुझे इसका थोड़ा सा इंट्रोडक्शन मिला, मुझे एक्चुअली अभी तक इल्म नहीं था कि ये क्या है, क्यों है, आप लोग क्या कर रहे हैं, किताब छप रही है, किस तरह छप रही है, क्यों छप रही है। जब मुझे इसका पता लगा कि क्या है तो मेरे पास वो अल्फाज नहीं हैं जिनमें उन लोगों का शुक्रिया अदा किया जा सके जिन्होंने ये काम करने के लिए इवन सोचा भी। जब सिर्फ सोचना इतनी बड़ी बात है तो उन लोगों का कितना बड़ा कंट्रीब्यूशन होगा कि जिन्होंने एक साल के अंदर इस टॉपिक पर 3 किताबें आपके हवाले की सिर्फ कुछ दिनों में। करीब 4 के 5 दिन की बात है कि मुझसे कहा गया कि एक नज़्म चाहिए तो मैंने कहा कि यूट्यूब पे एक मेरी रिसाइटेड नज़्म पड़ी है गुलजार साहब के नाम। गुलजार साहब का एक बहुत मशहूर मिसरा था कि ख्वाबों पर कोई वीज़ा नहीं लगता। तो मैंने उसको थोड़ा सा मतलब है कि आगे बढ़ाने की कोशिश की। मैंने कहा वो देख लीजिए। तो जब मुझे जतिन ने कॉल करके बताया कि एक्चुअली वो ठीक है लेकिन आवाज़ में बाज़ अल्फाज ऐसे मफल्ड हैं तो समझ नहीं आ रहे, तो ज़रा आप लिख के भेज दीजिए। मैं उर्दू में भी थोड़ा कम ही पढ़ा लिखा हूँ लेकिन देवनागरी में तो एब्सोल्युटली नपट जाहिल हूँ। तो रोमन इंग्लिश में वो लिखकर मैंने इनको भेजी। अंदाज़ा नहीं था कि उसको इतने खूबसूरती के साथ यहाँ पेश किया जाएगा। शायरी जिस तरह जोशमनी आबादी के बकौल डांस, रक्स, आज़ा की यानी जिस्म के मुख्तलिफ हिस्सों की शायरी है। आज मैंने इस बात को विटनेस किया कि किस तरह ये आज़ा आपके जिस्म के हिस्से अगर खूबसूरती और सलीके से इस्तेमाल किए जाएं तो बिल्कुल वो बात कह सकते हैं जिसमें हम लफ्ज़ों में कहने की कोशिश करते हैं। मैं मुबारकबाद देता हूँ उन लोगों को कि जिन्होंने ये प्रोग्राम अरेंज किया और ये बात सोची और उस बच्ची को जिसने बड़े हुस्न के साथ, बड़े अच्छे सलीके के साथ उस नज़्म को इस तरह प्रेजेंट किया कि जिस तरह कि मैंने उसको सोचा या कंसीव किया था, उसके लिए ढेर सारी धन्यवाद। मुझे चूँकि शायरी सिर्फ लिखने का नहीं,
زندگی بھر سے شاعری پڑھنے کا, اچھی شاعری کو انجوائے کرنے کا, یاد رکھنے کا شوق رہا ہے, جنون رہا ہے. یہیں سے میری شاعری شروع ہوتی ہے. میں جانتا ہوں کہ کسی اور کی شاعری کو سنانا یا اس کو ریکارڈ کرنا گائے بغیر کتنا دشوار کام ہے. میرے دوست نے جس خوبصورتی سے, جس سلیقے سے اس کو ریسائٹ کیا, میرا خیال ہے کہ یہ ان کے لیے بڑے قابل بات ہے. میں نور نیم راشد کا بہت بڑا فین ہوں. اس نام سے بہت کم لوگ واقف ہیں. اردو ادب کے ان شاعروں میں سے ایک نام جو دراصل شاعروں کے شاعر کہلاتے ہیں. اور چونکہ مجھے وہ بہت پسند ہیں, ابھی ہمارے چیف گیسٹ کہہ رہے تھے کہ اگر میں اگلے جنم میں دوبارہ پیدا ہوا اور میرے پاس چوائس ہوئی تو میں کہوں گا کہ میرا نام جان نثار اختر رکھا جائے. تو میں نے بے ساختہ کہا کہ میں اگر دوبارہ پیدا ہوا تو میں اپنا نام اسرار الحق مجاز رکھوں گا. تو میں نے ایک پچھلے کسی ایک سیشن میں, کسی ایک کانفرنس میں نور نیم راشد کی 4 نظمیں جو میری فیوریٹ ہیں وہ ریسائٹ کی تھیں, اور چونکہ محبت سے کی تھی اپنا, جو مجھے میرے دل میں دھڑکتی ہیں وہ نظمیں. تو میں نے آج وہی بات اس ریسائٹل میں محسوس کی کہ ود ان 2 days مجھ سے سنے بغیر رومن انگلش میں لکھی ہوئی نظم کو اتنی اچھی ڈیلیوری کے ساتھ کیا. مجھے وصول ہو گئی نظم. اب یہ کسی اور تک پہنچے یا نہ پہنچے, مجھے وصول ہو گئی. شاعری کے حوالے سے میں کیا عرض کروں کہ بہت خوبصورت سی, بڑی اچھی سی شام ہے. جتنے لوگ یہاں موجود ہیں آپ انہیں سنیے. میں صرف آپ کی حاضری لگانے کے لیے آیا تھا, اور یہاں مطلب ہے کہ دیکھ کے جتنا مجھے اچھا لگا ہے, تو اس حوالے سے اور اس ٹاپک کے حوالے سے میں آپ کو 4 شعر آپ کی نظر کرنا چاہتا ہوں, صرف تاکہ میری حاضری بھی لگ جائے اور آپ کو پتہ بھی لگ جائے کہ میں کیوں بغیر جانے بوجھے, بغیر سمجھے ہوئے, بغیر ڈیٹیل جانے ہوئے اس چیز سے اتنی قریبی قربت محسوس کرتا ہوں اور ایسے جڑ گیا ہوں. جیسے کہ ہمارے دوسرے اسپیکر بات کر رہے تھے کہ ہم نے سوچا نہیں کہ 1947 کا امپیکٹ در حقیقت 1, 2, 10, 1000, لاکھ, 20 لاکھ, 50 لاکھ نہیں بلکہ کروڑوں ذہنوں پر پتہ نہیں کب تک کیا کیا ہوگا. میں نے اپنے والدین سے جو سنا, میرا ددیال لکھنؤ, میرا ننیال کیتھل کرنال, تو میرے لیے تو وطن یہ پوری زمین ہی ہے. جب یہاں سے لوگ دیکھیے بہت پہلے جو ایک تھوڑا سا ریلیجیس حوالہ ہے کہ پروفٹ محمد جب ان کو مکہ میں جہاں وہ پیدا ہوئے تھے وہاں پہ ان پہ زندگی بڑی دشوار کر دی گئی, تو وہاں سے پہلے وہ جو اسکیپ کر کے بہتر زندگی کی تلاش میں مدینہ گئے. مدینہ جا کر مدینے والوں نے جس طرح سے انہیں عزت دی, انہیں رکھا, انہیں سیکیورٹی دی, انہیں وقت دیا اپنا سارا کام پریچ کرنے کا, تو جب ان کا انتقال ہوا تو انہوں نے یہ نہیں کہا کہ مجھے مکہ لے جا کے دفنایا جائے. انہوں نے کہا کہ وہ زمین, وہ خطۂ ارض, وہ جگہ, وہاں کے لوگ جنہوں نے مجھے محبت دی, جنہوں نے مجھے سیکیورٹی دی, جنہوں نے مجھے عزت دی, مجھے انہیں کے ساتھ رکھا جائے. یہی میرا وطن ہے. تو جب لوگ ایک جگہ سے دوسری جگہ ہجرت کرتے ہیں یا مائگریٹ کرتے ہیں, جاتے ہیں, یقین کیجیے یہ بڑا تکلیف دہ عمل ہوتا ہے اور انتہائی مجبوری کی حالت میں کیا جاتا ہے. تو میرے والدین جب یہ ملک چھوڑ کے گئے ہوں گے, میں اس دکھ کو, اس تکلیف کو اب بہتر طور پہ سمجھ سکتا ہوں جب میں نے خود وہ ملک چھوڑا جہاں میں پیدا ہوا ایک بہتر زندگی کی تلاش میں. آج جس ملک میں رہتا ہوں, جہاں میری فیملی ہے وہ امریکہ ہے, جہاں میری پیدائش ہوئی وہ پاکستان ہے, جہاں میرے والدین پیدا ہوئے وہ ہندوستان ہے. تو یہاں پہنچ کر میں اس مقام تک آ گیا ہوں جہاں میں سمجھتا ہوں کہ نہیں, دراصل وطن, زمین, شہر, ملک, یہ سارے قصے قضیے نمٹ جانے چاہیے. اب ہمارا وطن یہ زمین ہو جانی چاہیے. یہ فکر ہے. جب پہلی دفعہ کسی نے یہ سوچا تھا کہ وہ ہوا میں اڑ سکتا ہے یا ایک جہاز بہت سارے لوگوں کو لے کے ہوا میں اڑ سکتا ہے, تو لوگوں نے اس کا مذاق بنایا تھا. آج یہ بات پروف ہو گئی ہے کہ پلانٹ ارتھ کے بیونڈ جو پلانٹس ہیں ان پر لائف موجود ہے. وہ لائف
کبھی اگر اس پلانٹ ارتھ کی طرف رخ کرتی ہے دوستی کے لیے یا دشمنی کے لیے، تو وہ انسان کی طرف رجوع کرے گی، وہ انسان سے مخاطب ہوگی، وہ انڈین سے، پاکستانی سے، امریکن سے، یورپین سے مخاطب نہیں ہوگی۔ ہمیں اس بات کو جتنی جلدی ہم اس کو ریئلائز کر لیں، سمجھ لیں اور ایک مٹھی کی طرح اکٹھے اس خطہ ارض کے شہری بن جائیں، اتنا ہی اچھا۔ وہیں سے وہ نظم آئی تھی کہ خوابوں پر کوئی ویزا نہیں لگتا۔ یہ چاہے آپ کی نظر کر رہا ہوں میری اس ہجرت اور مائگریشن کے حوالے سے کہ سفر حیات کا تمام، سفر حیات کا تمام ہجرتوں میں بٹ گیا، سفر حیات کا تمام ہجرتوں میں بٹ گیا، وطن زمین ہی رہی، میں سرحدوں میں بٹ گیا۔ سفر حیات کا تمام ہجرتوں میں بٹ گیا، وطن زمین ہی رہی، میں سرحدوں میں بٹ گیا۔ ہزار نام تھے میرے، ہزار نام تھے میرے، مگر میں صرف ایک تھا، ہزار نام تھے میرے مگر میں صرف ایک تھا، نہ جانے کب میں مندروں میں مسجدوں میں بٹ گیا۔ ہزار نام تھے میرے مگر میں صرف ایک تھا، نہ جانے کب میں مندروں میں مسجدوں میں بٹ گیا، اور میں زخم زخم آدمی کے دکھ سمیٹتا رہا، میں زخم زخم آدمی کے دکھ سمیٹتا رہا، خدا جو مسجدوں میں تھا نمازیوں میں بٹ گیا، خدا جو مسجدوں میں تھا نمازیوں میں بٹ گیا۔ اس کا آخری شعر ہے کہ سفر کے آخری قدم پہ یہ کھلا، سفر کے آخری قدم پہ یہ کھلا کہ گھر میرا بچا لیا تھا رہزنوں سے، رہبروں میں بٹ گیا۔ بڑی محبت، بڑی عنایت، بڑی نوازش، آپ کی محبتیں اس طرح اپنے ساتھ لے کر جاؤں گا جس طرح کہ کوئی انتہائی قیمتی یاقوت اور کوئی بہت بڑا ڈائمنڈ لے کے جاتا ہے۔ بڑی نوازش ہے۔ بہت بہت شکریہ۔ میں ہماری یاد آپ کی دل دماغ میں ہمیشہ رہے، ایسی ہم کامنا کرتے ہیں۔ میں اپنے مکھیہ پرشاسک لیفٹیننٹ کرنل ایس ایس شرما اور جے ایس بھوگل سے انورودھ کرتی ہوں کہ وہ اسمرتی چہن پردان کر ان کو سمانت کریں۔ ہمارے گیسٹ آف آنر سمانت اتھھی کو اسمرتی چہن پردان کریں۔ بہت بہت شکریہ، بہت بہت شکریہ، دھنیہ واد۔